କ'ଣ ହେଲା ଯେତେବେଳେ ଭଗବାନ ଗଣେଶଙ୍କ ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ହେଲା ଗୋଟିଏ ବାଇଶ ବର୍ଷର ଝିଅ ସହିତ ଗଣ ଦୁଷ୍କର୍ମ ହଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ବାଇଶ ବର୍ଷର ଝିଅ ଅସିଥା ସୋମବାର ଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ମନ୍ଦିର ଯାଇଥିଲାବେଳେ ସେହି ମନ୍ଦିରର ପୂଜାରୀ ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ ସେବକ ମିଶିକି ସେ ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ନେଇକି ତା ସହିତ ଗଣ ଦୁଷ୍କର୍ମ କରିକି ତାକୁ ମାରି ତାକୁ କାଟିକି ମନ୍ଦିର ପଛପଟେ ପକାଇଥିଲେ ଆଜିର ଏହି ଘଟଣାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରହସ୍ୟକୁ ଜାଣିକି ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କ ଆଗରୁ ଲୁ ଆସିଯିବ किन फ्रेन्स भिडियो आरम्भ पूर्वहरू जि आप भगवान् शिवको भक्त अटा निज आराध्य मानति रे हर हर महादेव तो सो द्याटको आशीर्वाद ऊपर ऊपर परिवार सब बेले भरोसा थाउ दुख दुःख सब बेले दूरै रोकु फ्रेंड्स ए घटनाटी आरंभ हुए भोरिगुमा ब्लॉक अंतर्गत बेलापुर ग्राम ग्रामहरू अर्सिता मैत्री बयस बइसे बापा बापामा ଆଉ ଗୋଟିଏ ସାନ ଭଉଣୀ ସହିତ ରହୁଥିଲା ତା ପରିବାର ବହୁତ ଗରିବ ଥିଲା ବାପା ଗୋଟିଏ ରାଇସ ମିଲ ରେ କାମ କରୁଥିଲେ ଅର୍ଷିତର ଗାଁ ବେଲାପୁର ଶେଷ ମୁଣ୍ଡରେ ଭଗବାନ ଶିବଙ୍କ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ମନ୍ଦିର ଥିଲା ପାହାଡ଼ ତଳେ ବଡ଼ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ମନ୍ଦିର ଯୋଉଥିରେ ଭଗବାନ ଶିବ ଆଉ ଭଗବାନ ଗଣେଶ ପୂଜା ପାଉଥିଲେ କୁଲ ଗଣେଶ ମନ୍ଦିର ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା ଲୋକେ ବହୁତ ଦୂର ଦୂରାନ୍ତରୁ ଯିବା ଆସିବା କରୁଥିଲେ ଏହି ମନ୍ଦିର ସୋମବାର ଦିନ ହିଁ ନୁହେଁ वरङ सबुदिन खोलाउँला आउ प्रायः सबुदिन सन्ध्या बेले भक्त श्रद्धालु जातायात गरुले से मन्दिर प्रायः सबुदिन सन्ध्या बेले भगवान भोलेनाथ आउ भगवान गणेशको दर्शन गरेको मन्दिर प्राङ्गणले कि समय बसे समय बिति घरक ताको तह शान्ति लाग बुझे अर्सिता प्लस थ्री सेकेन्ड इयरे ड्रप आउट थला थि গত বৰ্ষ অগষ্ট দুই হাজাৰ তেইশ ৰে অৰ্চিটা কুনাল নামক গোটেই লোক সেই কিন্তু অৰ্চিতাৰ বাঘৰ সফল ন কেতিকে জানে অৰ্চিটা দেখিকি শুনাই সবুবিলাক অৰ্চিটা টৰ্চৰ কৰিব লাগিলে ইভেন কুনাল বিপটে অৰ্চিটা কোনো একা কৰিছ গলিটা বাপা মা কহ तो त बापामा निजे घर को आसले फ्रेंड्स सब समस्या जि झिको घरको आसे फ्रेन्डस एतेसबु समस्याएसन आर्सिता भगवान् भोलिनाथको सही मन्दिरको जुवा के भुलिनलादिन अर्थात् षोह सेप्टेम्बर दुई हजार चौबिस सोमबार दिन सन्ध्या पाँचटा बेला घर बाह्रक को गला देखा मन्दिर सबुदिन से सिकि भगवान शिव भगवान गणेश दर्शन आउँ भगवान गणेशको पूजा समय थाहा जे भगवान गणेशको नुवा सजा सजास देखिकी से बहुत खुसी शान्त हैक मन्दिर प्राङ्गणले कि समय बसि जे से मन्दिर जो पूजारी से तांको पत्र सिँकु पढै जाइ जग्रा आउरी तिनजनाले समा भु आउ थाहा तार सेवक

अर्सिता सहित कथा है अर्सितार पूरा भरसा जितिनेले नै बेले मन्दिर बन्द बर्षा जिपि जिपि हौ अर्सिता आउेक्षा मन्दिर आउ नपटे आसिक छुला मन्दिर सतटा बेले बन्द हुँ कि मन्दिरको आसन्त दिने त अर्सिदा एबे वर्षा बोली मन्दिर पुजारी हिँड्ला कप चाहानी थला

ଭାଙ୍ଗ ପରି କିଛି ନିଶା ଦ୍ରବ୍ୟ ଗୋଳିକି ପିଆଇଲେ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଅର୍ସିତା ହଠାତ୍ ଅନକନସିୟସ୍ ହେଇଗଲା ଏହାପରେ ସମସ୍ତେ ଧରିକି ଅର୍ଶିତାକୁ ମନ୍ଦିର ଭିତରକୁ ନେଇଗଲେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସାତଟା ହେଇଯାଇଥିଲା ପୁରାପୁରୀ ଅନ୍ଧାର ବାହାର ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ମନ୍ଦିର ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା କିନ୍ତୁ ସେ ମନ୍ଦିର ଭିତରେ ଏଇ ଆକାଶମାନେ ସେ ନିଅଛି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ବ୍ୟବହାର କରିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ ତାହା ତ ରାବଣ ପରି ମହାର ଆକାଶ ବି ମାସୀତାଙ୍କ ସହିତ ଏମିତି କେବେ କରିନଥିଲା अर्सिताको मिरभि अर्धनग्न जमसिता पुरोपुरी अचित्ला तासहित एमि शोषणि आउरा सारा चल्ला हौ प्रेन्स राति दुईटा बेला जति बेला हटात अर्सिता छेता फेरी पाइला मन्दिरभित्र निजको पाकि तावि अर्धनग्न अवस्था

अछथ अच्छा पड़गलाक चिपिले मारिदेके रात तीन टा बेले गोटे बस्तार पकड़ी मंदिर पचपटे गोटे बड़ पथर ते लुछेई दे आने मंदिर बंद दिन सकाल अर्थात मंगलवार दिन जो कि लोक मंदिर को आसले देखले मंदिर नौट हाबक जाऊला खुल ना अलग दिन हेले सका सकाल खोली जाए

जमी से मंदिर पचपटे कि दूर को जाए से हटा देखा पाइ गोट बस्तार रक्ताक्त अवस्था था और सी तार मृत शरीर थाए से सांगे -सांगे बाकी लोक मूँ को डाके देखिकी समस्त पातल तो तो माटिकसंगे सांगे से पुलिस को कॉल करती पुलिस सागे सागे पलि आसे देखते गत राति जो परिवार पर मिसिंग रिपोर्ट लिखापी थाना को आसते आ जो फोटो दे से, से सी सी झी थी अर्सिता तापरे पुलिस तांको परिवार को डाकिला माँ आउता सानो भौणी आसला अर्सिता को एपरी अवस्था रे देखिकि से मानकर छाती पट्टी कला भो भोई के कांदी पोकेले फ्रेंड्स यहाँ परे पुलिस एक्शन को आसला से तीन जन सैतान मान को अलग अलग जगह अरेस्ट कला से मान को भितर जने छत्तीसगढ़ श्याम कुमार केउटा

पुलिस एबे इतिनी तीन जन राख्या संकु जुडिशियल कस्टडी रे 14 दिन पय रखि छे आपन मन को कोन लागु छे एमिति राख्या स प्रभुतिर लोक मन को को प्रकार दंड दिया जबा दरकार